अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं बदलती राय और मैं हूं डॉक्टर सजाद बुखारी। नाजरीन, ईयू डिस इन्फो लैब और उसके बाद ऑफकॉम यानी ब्रिटिश रेगुलेटर, मीडिया रेगुलेटर के बाद अब पेश खिदमत है टीआरपी स्कैम। स्कैम पे स्कैम, स्कैंडल पर स्कैंडल, भारत एक्सपोज होता चला जा रहा है और पाकिस्तान के खिलाफ जो भी मुहिम जोई है या पाकिस्तान के खिलाफ जो भी प्रोपेगेंडा है मुनज़्ज़म किया जा रहा है, मीडिया के जरिए किया जा रहा है। बार बार हम अपने शो में इस चीज का जिक्र करते हैं और लास्ट वीक ही आपको हमने बता दिया था कि अर्नाब गोस्वामी क्या कर रहा है, किस तरह पाकिस्तान को बदनाम कर रहा है और किस तरह वो हुकूमत के साथ, सरकार के साथ मिलकर, यानी हिंदुस्तान की सरकार के साथ मिलकर अपने लोगों को मरवा रहा है। और इस पुलवामा के हवाले से भी हमने आपको पहले बताया था कि ये पुलवामा और कर्नाटक के इंतखाबात के लिए जो नाटक रचाया गया हिंदुस्तान की जानिब से, उसमें मीडिया बड़ा पेश रहा, उसमें जो ये टास्क दिया गया था। अब आपके सामने और स्कैंडल भी वक्त के साथ और गाए बगाए आपके सामने आते रहेंगे और उसमें जो एक और भी अहम स्कैंडल होगा वो आपको बहुत जल्द मेजर गौरव आर्या के हवाले से नजर आएगा कि वो भी किस तरीके से सरकार के साथ मिलकर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी कर रहा है। ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट एक बैनुल अक़वामी सतह पर है, उसकी भी वायलेशन की जा रही है और दूसरी जानिब नेशनल लेवल पर भी की जा रही है। लेकिन इसको वायलेशन इसलिए करार नहीं देते क्योंकि ये मंजूर नजर हैं आरएसएस के, ये मंजूर नजर हैं अमित शाह के। जो व्हाट्सएप चैट लीक हुई है, उस व्हाट्सएप चैट के अंदर अगर आप देखें तो एएस का नाम बार बार इस्तेमाल हो रहा है और हिंदुस्तान में भी ये बात कही जा रही है कि ये एएस नहीं अमित शाह है। और दूसरी जानिब जिस तरह आपने देखा कि अर्नाब गोस्वामी पुकार रहा है, मुखातिब कर रहा है, ये हैं पर्थुदास गुप्ता और ये जो रेटिंग कंपनी होती है उसके एक सीईओ है साहब, जिनके दरमियान ये व्हाट्सएप चैट चल रही है और वो उनको कह रहे हैं, यानी गौर से सुनिएगा, अर्नाब गोस्वामी कह रहे हैं कि हां मैं पीएम के पास चला जाऊंगा, मैं पीएम से तुम्हारा काम करवा दूंगा, मैं लैंड करने लगा हूं, मेरी बात हो गई है नरेंद्र मोदी से। यानी ये डायरेक्शन जो मिली है ये पीएमओ से मिल रही है, ये प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से मिल रही है। क्यों मिल रही है? पाकिस्तान बैशिंग, पाकिस्तान कार्ड, अपने 40 लोगों को मरवा के इंतखाबात की कामयाबी को यकीनी बनाना। और एक दुख भरी बात यह है कि भारत का मीडिया जर्द सहाफत से मुकम्मल तौर पर डूबा हुआ है, यानी जर्द सहाफत में। और सबसे अफसोस की बात यह है कि अपने 40 लोगों को मरवा के ये गोस्वामी जश्न मना रहा है और कहता है हमने बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया। ये तमाम तर मामलात हैं, इसकी इक्तबासात और ये व्हाट्सएप जो चैटिंग है इसकी कुछ इक्तबासात और इनकी जो कन्वर्सेशन है वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। पहले अपने मेहमानों का तारुफ करवाते चलें। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं नासिर असगर गिल साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, हमारे कंटेंट हेड हैं, सीनियर तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया गिल साहब आपकी तशरीफ आवरी का। डॉक्टर मोहम्मद खान ने हमें स्काइप पे ज्वाइन किया है, आप भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, माहिर हैं बैनुल अक़वामी उमूर के, आप मुसन्निफ भी हैं, लिखते भी हैं, राइटर हैं और कलमकारों की भी हमें बहुत ज़रूरत पड़ती है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मोहम्मद खान साहब। उनके साथ ज़मीर अकरम साहब भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, बेपनाह खिदमात रही हैं आपकी, बहुत सारे ममालिक में आप पाकिस्तान के सफ़ीर रहे हैं। साबिक सफ़ीर ज़मीर अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप तमाम हजरात का तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करेंगे और आपके सामने चंद इक़्तिबासात भी रखेंगे, लेकिन उससे पहले लेंगे एक छोटा सा वक्फा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة،
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू कर रहे हैं अर्नाब गोस्वामी जिस तरह पाकिस्तान के खिलाफ एक मुनज़्ज़म प्रोपेगंडा कर रहा था और वो व्हाट्सएप चैटिंग जो 512 सफ़ात पर मुश्तमिल है और मुंबई पुलिस इस पर तहकीकात कर रही है, मुकम्मल हो चुकी है, अब रिपोर्ट भी सामने आ गई है। मैं गिल साहब आपकी तरफ आऊँगा, फिर अपने मेहमानों की तरफ भी बढ़ूंगा। ये बताइएगा कि इस चैट का कुछ इक़्तिबासात जो बहुत लंबी तफसीलात है जो कि आप इस वक्त स्क्रीन पर भी देखेंगे, लेकिन ये बताइएगा कि इस चैट के दौरान एक बात हुई कि इस हमले में हमारी जबरदस्त जीत हुई है। ये गोस्वामी कह रहे हैं, किसे कह रहे हैं? ये कह रहे हैं पार्थोदास गुप्ता को, यानी पुलवामा हमले में हमारी बड़ी जबरदस्त कामयाबी हुई है। अपनी लाशों पर सियासत करके उसे जबरदस्त करार दे के उस पर जश्न मनाया जा रहा है। यह है सहाफत हिंदुस्तान की। देखिए डॉक्टर साहब, जैसे कि आप जानते हैं कि आजकल बड़े झूठ यानी कि बिग लाइज दुनिया में, आप अमेरिका में भी देखें, वहाँ पर भी बड़े झूठों को सपोर्ट करने के लिए मीडिया का एक पूरा सेक्शन साथ है, जिसकी वजह से वहाँ के क्या हालात है वो बाद में बात करेंगे। मगर यहाँ पर भारत में ये भी बिग लाइज हैं जो कि बहुत बड़े झूठ हैं, जिनको इस तरह तरतीब किए दिया गया है, उसकी सपोर्ट के लिए मीडिया के साथ अनहोली अलायंस किया गया है, जो कि एक नहीं है, ये एक अभी बारिश का पहला कतरा है। गोस्वामी, आई टेल यू देयर विल बी मेनी मोर। और जो कि इस काम पे आज के नहीं लगे हुए, वो बड़ी देर के लगे हुए हैं, वो बड़ी देर के लगे हुए हैं। बात ये है कि अपने जो परपेट्रेट वो कर रहे हैं, जिस तरह मोदी अपने सो कॉल्ड एंटी पाकिस्तान एजेंडे को, चाहे वो पॉलिटिकली इलेक्शन जीतने के लिए हो, चाहे वो कश्मीर में मुसलमानों की जो तरीके आज़ादी उसको दबाने के लिए हो, चाहे पाकिस्तान के साथ बॉर्डर कन्फेडरेशन हो, चाहे अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान की पोजीशन को गैर मुस्तहकम करने के लिए हो, या दुनिया को गुमराह करने के लिए। आप देख लें यूरोपियन यूनियन तक वो जा पहुंचा। उसके असर कहाँ गए? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में भी गए, दुनिया के पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन में भी गए, जहां पर फैसला साजी होती है। ये बात याद रखें। वो अब देखें ना, एनजीओ यूएन के साथ काम कर रही हैं, वहां पर जहां फैसले होते हैं, दुनिया के बड़ी बड़ी ताकतें बैठ के बढ़ती, वहां वो बैठ के पाकिस्तान के इंप्रेशन को खराब करते हैं। और अब तो ये बात बिल्कुल मंजरेआम पे आ चुकी है कि इंडिया की स्ट्रेटेजी क्या है, वो किस तरह हाइब्रिड वॉर को हाइटन करके किस तरह अपने मकासद पाके, उनके मकसद क्या है? पाकिस्तान को इकोनॉमिकली वीक करना, पॉलिटिकली अनस्टेबल करना, और पाकिस्तान के सोशल फैब्रिक है उसके अंदर खास तौर पर सेक्टेरियन स्ट्राइफ जो है, जो फिशर्स हैं, उनको इस तरह सामने लाना गिल साहब एक बात सामने खड़े हो जाए। अच्छा गिल साहब, एक बात तो बिल्कुल आपने ठीक की है, क्योंकि मैं ज़मीर अकरम साहब की तरफ जाना चाह रहा हूं। और ज़मीर अकरम साहब, जिस तरह गिल साहब ने ये बात की, एक तो पाकिस्तान बैशिंग, पाकिस्तान कार्ड, पाकिस्तान के खिलाफ मनफी प्रोपेगंडा, पाकिस्तान को बुरा भला बोल के इंतखाबात में कामयाबी को यकीनी बनाया जाता है, ये बात तो समझ में आती है। हिंदुस्तान के अंदर से ये आवाजें उठ रही हैं, कांग्रेस के जो रुकन हैं वो भी बाकायदा कह रहे हैं कि ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की धज्जियां बिखेर दी गई हैं। बैनुल अक़वामी सतह पर इसका कोई इस पे एक्शन लिया जा सकता है? क्या ये यूएन की डोमेन में आता है या ये कोई क्रिमिनल फेंस है? किस तरह इस केस को परस्यू किया जा सकता है ताकि पूरी दुनिया को बताया जा सके कि ऑफिशियल सीक्रेट कोई डॉक्यूमेंट होता है जिसको शेयर नहीं किया जाता और एक टीवी एंकर के पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स आ रहे हैं? हाउ? देखिए, ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट जो, ये तो हिंदुस्तान का अंदरूनी मसला है और वो हिंदुस्तान की हुकूमत या हिंदुस्तान की अदलिया जो है वो इसके ऊपर एक्शन ले सकती है, लेना चाहिए कि ये सरासर ऑफिशियल सीक्रेट की यकीनन खिलाफ वर्जी।
जहाँ तक बैनुल अक़वामी सतह की बात है, इस चीज को हमें एक दूसरा रुख में पेश करना चाहिए, जिस तरह से हमने किया भी है, और वो ये है कि ये एक बहुत ही लाजिम्मेदार हुकूमत है, एक अग्रेसिव हुकूमत है जो अपनी इलेक्शन की वजह से अपने वोट हासिल करने की वजह से उन्होंने अपने मुल्क को और पूरे बरसगीर को जंग की तरफ धकेल दिया था 2019 में। तो ये इस तरह की बात, इस तरह के ये जो एक्शन है, ये आगे भी जाके हिंदुस्तान कर सकता है। खासतौर पर ये मोदी हुकूमत के वक्त में ये बहुत ही बिलिजरेंट, इररिस्पॉन्सिबल किस्म की हुकूमत है, और पिछले दिनों हमने ये पाकिस्तान ने इसके ऊपर बैनुल अक़वामी सतह पर अटेंशन भी ड्रॉ किया था कि ये हिंदुस्तान कोई और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पाकिस्तान के खिलाफ कर सकता है। ठीक है। और ये कोई पहली नई बात नहीं है, ये पहले भी हो चुका है हिंदुस्तान की तरफ से, और पुलवामा से पहले भी इन्होंने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने की कोशिश की है हमारे साथ। तो ये हमें इस चीज को बैनुल अक़वामी सतह पे इसको प्रोटेक्ट करना चाहिए, और इसके साथ साथ हमें ये भी प्रोजेक्ट करना चाहिए कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी फैलाने में भी मुलव्वस है। ठीक है। और वो ये दोनों चीजें मिल के हमें, दोनों चीजों को मिला के हमें प्रोजेक्ट करना चाहिए कि हिंदुस्तान की जो हुकूमत है किस तरह से बिहेव कर रही है, और उसकी वजह से दो एटमी ममालिक के दरमियान जंग छेड़ने की कोशिश जो करते हैं वो कितनी गैर जिम्मेदारी की तरफ से वो अपने हिकमत अमली कर रहे हैं। ठीक है, मैं दोबारा आपकी तरफ आऊंगा। डॉक्टर खान साहब, आपकी तवज्जो चाहूंगा, बड़ा एक इंपॉर्टेंट इसमें एक नुक्ता है। मैं चाह रहा था कि आप बैनुल अक़वामी उमूर को समझते हैं, और खास तौर पर ये जो ऑफकॉम के हवाले से जो डेवलपमेंट हुई, फिर डिसइंफोलैब, EU डिसइंफोलैब की जानिब से जो डेवलपमेंट हुई, उसके बाद हमने ब्रिटिश रेगुलेटर्स को देखा। ब्रिटिश रेगुलेटर यानी ऑफकॉम ने इनके जो पब्लिक टीवी है, ना सिर्फ उस पर पाबंदी लगाई, इन्हें 20,000 पाउंड का जुर्माना भी किया, उसके बावजूद भी ये बाज नहीं आई। ये व्हाट्सएप की चैटिंग के कुछ एक दो लाइंस में आपके सामने, क्योंकि बहुत लंबी तफसील है, वो ये कह रहे हैं कि जी हमने इस हमले को पागलों की तरह जीता। यानी ये गुप्ता के साथ उनकी जो कन्वर्सेशन है उसमें ये कह रहे हैं हमने इस हमले को पागलों की तरह जीता, और उससे पहले ये कहते हैं गुप्ता को कि कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। तो साथ इसी हवाले से अब मैं डॉक्टर साहब आपकी तरफ दोबारा आऊंगा। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने पाकिस्तान टेलीविजन को वक्त दिया। शाह महमूद कुरैशी साहब, फरमाइएगा, इस वक्त जो हम डेवलपमेंट देख रहे हैं, पाकिस्तान की तरफ से भी शदीद इस पर रिएक्शन आया है दफ्तर खारजा का, आपने भी इस हवाले से आपके रिमार्क्स भी हमने देखे। ये बताइएगा, ये अर्नाब गोस्वामी जैसे लोग जो कि इससे पहले भी ब्रिटिश रेगुलेटर्स की जानिब से पनिश हो चुके हैं, एक कंटिन्यूटी देखने में आ रही है कि पाकिस्तान बैशिंग, पुलवामा जैसा हम पर हमला जोड़ना, उड़ी हमला हमारे साथ जोड़ना, इस तरह का प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। इसे कैसे एक्सप्लॉइट किया जाएगा? बैनुल अक़वामी सतह पर इस मुकदमे को हम कैसे लड़ेंगे? देखिए, ये अर्नाब गोस्वामी जैसे हजरात जो हैं, वो तो हिंदुस्तान की हुकूमत का प्रोपेगेंडा टूल है, और वो इस्तेमाल की है, और उनके रवाबित जहाँ हैं वो आप जानते हैं, उनको इस्तेमाल किया गया एक बयानिया बिल्ड करने के लिए, जिसकी बुनियाद थी सियासी जरूरियात। मुल्क में इलेक्शन का माहौल बन रहा था, और स्टेट इलेक्शंस में बीजेपी हुकूमत को खासी मुश्किलात और खिब्बत उठानी पड़ी थी। 5 स्टेट्स में उन्हें नाकामी हुई थी। अब उस माहौल को सोचदार बनाने के लिए, हम नवा करने के लिए लोगों को एक बयानिया बनाया गया, और उस बयानिया में इन लोगों को इस्तेमाल किया गया। हम कहते रहे पहले दिन से कि पुलवामा का जो इंसिडेंट है, इससे पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं है। पाकिस्तान इसमें ना कोई लेन देन है, और ना हमें इससे कुछ हासिल होता है। इसका नेट बेनिफिशियरी जो है वो जाहिर हो गया कि जो बीजेपी सरकार है वो थी। आज आप देखिए
کہ ان کے سابق وزیر خارجہ سابق وزیر خزانہ نے بھی ٹویٹ کیا ہے جس سے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کتنی شرمناک بات ہے کہ اپنے سپاہیوں کو مروا دیا گیا سیاست کے لیے اور اپنے سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے، اور یہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے اب چیز واضح ہو گئی۔ ہمارا جو موقف تھا ان کی اندرونی کہانی میں اور اندر کی جو گفتگو ہے اس نے ظاہر کر دیا۔ اب آپ اس کو دیکھیں جو ہمارے ڈوسیئر پہ چیزیں ہیں، جو ای یو ڈس انفو لیب کہہ رہی ہے کہ ہندوستان میں کس طرح جعلی این جی اوز کے ذریعے، جعلی ویب سائٹس کے ذریعے ایک سمیئر کیمپین کا آغاز کیا، یہ سب چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ ان کو دیکھیں، انٹرنیشنل کمیونٹی کو ہم نے باور کرانا ہے اور ہم کروا رہے ہیں کہ یہ بڑا خطرناک کھیل کھیل رہے ہیں اپنے سیاسی مقاصد اور اپنی سیاسی مشکلات سے باہر نکلنے کے لیے، اس سے توجہ ہٹانے کے لیے پورے اس خطے کے امن کو، استحکام کو داؤ پر لگا رہے ہیں، اور انہیں اس پر اکاؤنٹیبل ہولڈ ہونا چاہیے۔ شاہ محمود قریشی صاحب، یہ کہاں اکاؤنٹیبل ہوں گے؟ کس طرح ان کو اکاؤنٹیبل ٹھہرایا جا سکتا ہے؟ خود تو انہوں نے اپنی، اگر ان کی اپنی ڈومین کی بات کریں تو آفیشل جو ان کا سیکرٹ ایکٹ ہے اس کی وائلیشن کی گئی ہے۔ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے ہمارے ایمبیسڈر صاحب سے بھی یہی بات کر رہا تھا کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی بھی انہوں نے خلاف ورزی کی ہے۔ ہندوستان کو اگر تو میرٹ پر کوئی فیصلہ کرنا ہے تو وہ کس نوعیت کا فیصلہ ہونا چاہیے فوری طور پر؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کو اکاؤنٹیبل ٹھہرانا ہے ہندوستان کے انڈیپینڈنٹ میڈیا کو، انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ کو، کہ ان کی اپنی صفوں کے اندر جو گھس بیٹھی ہیں، جو ایک حکومت کا پروپیگنڈا مشین کا حصہ بنے ہوئے ہیں، ان کا احتساب انہوں نے کرنا ہے۔ ان کو اکاؤنٹیبل کرنا ہے وہاں کی اپنی جو اپوزیشن ہے۔ آپ دیکھیں ڈیموکریسیز میں جب اتنی بڑی خبر آتی ہے اور ایسی خبر جس نے ایک بھونچال مچا دیا ہے، تو کیا وہاں کی اپوزیشن کو اس پر خاموشی سے بیٹھ جانا چاہیے؟ کہ آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی وائلیشن ہوئی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ 40 ہلاکتیں کروا دی گئیں، سیاست کی نظر کر دیا گیا، آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری الیکشن کے پروسیس کو انہوں نے ایک قسم کا متاثر کیا، تو کیا اپوزیشن کی، ان کی اپوزیشن کی اس پہ دلچسپی نہیں ہونی چاہیے؟ تو انہوں نے ان کو اکاؤنٹیبل ٹھہرانا ہے۔ پھر جو رول پلے کر رہی ہے ان کا میڈیا کا ایک عنصر، اس کو اکاؤنٹیبل ٹھہرانا ہے۔ انڈیپینڈنٹ مائنڈڈ لوگوں نے پبلک اوپینین کے سامنے بھی ان کو اکاؤنٹیبل ٹھہرانا ہے۔ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ یہاں اسٹیبلٹی ہونی چاہیے، وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ یہ اس نیوکلیر انوائرمنٹ میں ٹینشن ایسکیلیٹ نہ ہو، تو آپ دیکھیں اس حرکت سے انہوں نے کتنی ٹینشن کو جنم دیا۔ پاکستان ریسٹرینٹ شو نہ کرتا، پاکستان ذمہ داری کا مظاہرہ نہ کرتا، اور خدا نہ خواستہ کوئی بات ہو جاتی جس طرح انہوں نے بالاکوٹ پر حملہ کیا تھا 26 تاریخ کو، اور پاکستان جب ریٹیلیٹ کرتا ہے اور پاکستان کی اپنی صلاحیت بھی بتائی اور کوشش کی کہ کوئی جانی نقصان نہ ہو، تو ہم نے تو سچویشن کو ایسکیلیٹ کرنے سے بچایا، لیکن انہوں نے پوری غیر ذمہ داری کا ثبوت دیا معاملات کو ایسکیلیٹ کرنے کے لیے، یعنی کہ پیس اینڈ اسٹیبلٹی کو انہوں نے انڈرمائن کیا۔ تو اس کا نوٹ لینا ہے بین الاقوامی قوتوں کو اور ان اداروں کو جو یہاں امن اور استحکام کا آئے دن دیتے ہیں۔ جی بہت بہت شکریہ آپ کا وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور آپ کا کہنا تھا کہ 5 سٹیٹس میں ناکامی کو دیکھتے ہوئے یہ پلوامہ کا پورا ایپیسوڈ جو ہے وہ سامنے آیا، اور اس چیز کی وضاحت خود اس واٹس ایپ چیٹنگ کے دوران سامنے آئی ہے۔ ڈاکٹر خان صاحب، میں آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا کیونکہ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بھی ہمیں جوائن کر لیا تھا، اس حملے کو جو پاگلوں والی جیت قرار دیا، کس طرح یہ قرار دیا؟ ڈاکٹر صاحب پلیز آپ ایک دفعہ ذرا سنیے گا، خود ہندوستان کے ایک بریگیڈیئر جو اس بات کی وضاحت کر رہے ہیں، اور ہم اپنے لاسٹ شو میں بھی آپ کو دکھا چکے ہیں کہ یہ پلوامہ کا حملہ کیسے کیا گیا، خود وہاں کے ایک آرمی آفیسر کی زبانی سنیے۔ جی
कुछ लोगों का ये कहना है कि ये जो अटैक हुआ था ये प्रायोजित था, इसमें कुछ सत्ता से जुड़े हुए बड़े बड़े लोग शामिल हैं, ये प्रायोजित हुआ है। और उसका प्रायोजित होने का ये कारण है कि आने वाले समय में जो लोकसभा चुनाव होने वाले हैं उसके परिप्रेक्ष्य में ये घटना घटाई गई है। इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए और देश के देशवासियों को समझना चाहिए कि ये पुलवामा अभी क्यों हुआ है, क्या ये हुआ है या इसको करवाया गया है। उड़ी में क्या हुआ था, उड़ी स्ट्राइक कर, उड़ी में हमारा आतंकी हमला हुआ, उसके बाद आपने सर्जिकल स्ट्राइक करी, अब हमारे जवानों की शहादत दिलवा रहे हैं, अगले दिन आप चुनाव रैली कर रहे हैं और मीडिया। जी आपने सुना। जी डॉक्टर साहब क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। मैंने सुना और मैं एक्चुअली जो पुलवामा अटैक है इस बारे में काफ़ी दफ़ा लिख भी चुका, न्यूज़पेपर में अपने कमेंट्स भी दे चुका और बिल्कुल हाईलाइट हो रही हैं इंटरनेशनल लेवल पे हिंदुस्तान के मीडिया की मकसद से, हिंदुस्तान के बैंकर स्वामी हैं इन हवाले से। मैं ये करूं कि बिल्कुल ये बड़ा प्लान्ड अटैक था और उसका सारा मकसद ये था कि दोबारा ताकत में कैसे आए। और ये मोदी का एजेंडा था, ये अमित शाह का एजेंडा था, ये आरएसएस का एजेंडा था। और ये मैं आपसे गुजारिश ये करूँ कि हिंदुस्तान में जो इलेक्शन होते हैं तो वो पाकिस्तान बैशिंग होते हैं, पाकिस्तान के मुखालिफ होते हैं, नैरेटिव ऐसी डेवलप की जाती है। शायद इनको उस वक्त कोई और चीज अवेलेबल नहीं थी तो उन्होंने एक सिचुएशन में ये जो पुलवामा का अटैक था और बड़ी क्रिटिकल टाइमिंग उसके लिए रखी। क्रिटिकल इस लिहाज से कहता हूँ कि जाहिर है मई में वहाँ पे इंतखाब होने थे और उससे पहले फरवरी में ही आप देखा कि पाकिस्तान में सऊदी वली अहद का क़यामत थी उन दिनों, तो बड़ा कैलकुलेटेड टाइमिंग थी इसमें, जिससे हिंदुस्तान की बीजेपी ने भी फायदा उठाया। और बीजेपी के साथ साथ में आपको हिंदुस्तान की हुकूमत, हिंदुस्तान की फौज, हिंदुस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी, रा, इन सारों ने मिलकर कोशिश की कि पाकिस्तान को एक तो बदनाम करें, कश्मीर की जो राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन की जो एक स्ट्रगल है उसको बदनाम करें और उसके साथ साथ नेशनल रीजनल लेवल पे पाकिस्तान के खिलाफ एक ऐसा प्रेशर, एक ऐसा आवाज खड़ा किया जाए कि पाकिस्तान जंग के बगैर ही दुनिया के प्रेशर में आ जाए और पाकिस्तान हिंदुस्तान के खिलाफ जो कुछ आवाजें उठाता है, हिंदुस्तान की दहशतगर्दी के खिलाफ, हिंदुस्तान के ये जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी है या कश्मीरियों पे जो नस्लकुशी की जा रही है तो उसके खिलाफ जो पाकिस्तान आवाज उठाता है, तो पाकिस्तान अल्टीमेटली वो आवाज उठाना बंद कर दे। ठीक है, ये बात अपनी जगह हकीकत है डॉक्टर साहब के बीजेपी तो बड़ी मेजॉरिटी के साथ हिंदुस्तान में आ गई, लेकिन बीजेपी आने के बाद जो अभी तक एक्शन हुए हैं आपने देखा कि ये सारी की सारी चीजें इस तरफ जा रही हैं कि हिंदुस्तान की बीजेपी भी, हिंदुस्तान की हुकूमत भी, हिंदुस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी भी और हिंदुस्तान की जो मुसल्लह अफवाज है, खास करके हिंदुस्तान की जो आर्मी है और सीनियर ऑफिसर जिसमें उनके आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, वो इस वक्त बड़ी बुरी तरह उनको क्रिटिक आ रही है, उनको तनकीद आ रही है। ये नेशनल की अंदरूनी तौर पे भी आ रही है। अगर आपको याद हो कि हिंदुस्तान के एक एमपी ने ये कहा था कि ये जो हिंदुस्तान उस वक्त का आर्मी चीफ है जो आज चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है, जी जी, बिपिन रावत, के बारे में कहा था ये तो गली का गुंडा है, इस तरह की इसकी हरकतें, ये आर्मी चीफ की हरकतें नहीं है। लेकिन ये काम सक्सेसिव तरीके से होता रहा पाकिस्तान के खिलाफ 2001 से। 2001 का हिंदुस्तान पार्लियामेंट का अटैक देखिए, उसके बाद बम्बई का अटैक देखिए जो बम्बई अटैक कहा जाता है, उसके बाद आप अगर आप देखें तो जो उड़ी अटैक था या पठानकोट था, इन सारों की मैं आपको बताऊं कि इन सारों की अगर मैं तस्वीर कशी करूं, इन सारों की डिडक्शन निकालूं, तो ये सारी इस चीज की तरफ गमाजी करती हैं ठीक कि है, हिंदुस्तान एक काउंटर टेररिज्म के ड्रिल ठीक करना चाहता था, दूसरा पाकिस्तान को बदनाम करने की इंटरनेशनल रीजनल लेवल पे मकसद है उनको हासिल करने चाहता था। वैसे डॉक्टर लेकिन साहब ये एक्सपोज होनी शुरू है। काफी हद तक मस्खरा बन गया था। आपने बिपिन रावत की बात की तो वो तो रात को सोते हुए भी पाकिस्तान पे सर्जिकल स्ट्राइक करते थे, तो जब सुबह उठे किसी ने पूछा ये कौन सी सर्जिकल स्ट्राइक थी तो उन्होंने कहा ये वो वाली सर्जिकल स्ट्राइक नहीं थी, ये वो थी कि सर जी कल स्ट्राइक है। तो ये तो बिपिन रावत की क्रेडिबिलिटी है। डॉक्टर साहब मैं गुजारिश ये करूं कि जब ये
हिंदुस्तान के तीनों मुसल्लह अफवाज जो सरबराह थे वो खड़े थे, जब बातचीत हो रही थी तो मुझे ये बिपिन रावत के कुछ होंठ मुझे याद है कि वो बात नहीं कर पा रहे थे हिंदुस्तान के वजीर दफा के सामने। और फिर जब पार्लियामेंट में ये इशू उठा और पार्लियामेंट में कांग्रेस वालों ने और बाकी जो अकलीती जमातें हैं उन्होंने कहा जी कहाँ सर्जिकल स्ट्राइक हुई है, कोई जरा कोई निशान तो बताएं। फिर आपने देखा कि जब ये 26 फरवरी 2019 को हिंदुस्तान ने कोशिश की तो नेक्स्ट डे आपने देखा कि पाकिस्तान का जो टाइम भी बता के दिन भी बता के जब पाकिस्तान ने अटैक किया तो उसके बाद हिंदुस्तान की फौज, हिंदुस्तान की एयरफोर्स और हिंदुस्तान की नेवी ने भी जो अटेम्प्ट की तो दुनिया में उनकी जग हसाई हुई। अब जग हसाई हुई तो याद रखें कि इस सारी चीज का जिम्मेदार मोदी भी है, अमित शाह भी है, लेकिन उससे भी बड़े जो ये सालों साल परवरिश पाने वाले हिंदुस्तान के फौजी जर्नैल हैं जी जी। और राह जो एक बड़ी इंस्ट्रूमेंटल है इन सारे प्रोसेस में, तो इस पे भी उंगलियां उठती हैं। अच्छा, राह के हवाले से डॉक्टर चीजें साहब, सॉरी टू कट यू, राह के हवाले से आपने जो सवाल किया तो मैं गिल साहब आपकी तरफ भी आऊंगा, जिस तरह डॉक्टर खान साहब ने भी कहा कि मीडिया को इस्तेमाल किया जा रहा है। एक तो अब ये बताइएगा, आपने पिछले दिनों में देखा केपी शर्मा ओली जो कि प्राइम मिनिस्टर हैं नेपाल के, उनसे एक प्लांटेड इंटरव्यू रॉ के जरिए करवाया गया जिसमें सुबकी हुई, नाकामी हुई, शर्मिंदगी हुई, मकासद तो हासिल करना दूर की बात है, अपने लिए और मुश्किलात खड़ी कर दी। मीडिया को टूल के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, चाहे गोस्वामी हो, चाहे जो मेजर उनके हैं ग्वारा वारिया वो हों, या जो दीगर उनके मीडिया टूल्स हैं उनको इस्तेमाल किया जा रहा है, प्रोपेगेंडा टूल्स के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। ये बताइएगा, ये आग लगाई जा रही है, कौम परस्ती की एक आग लगाने की कोशिश भी की जा रही है, हर तरफ अफरा तफरी फैलाने की कोशिश की जा रही है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये आरएसएस खुद हिंदुस्तान के पीछे पड़ गया कि छोड़ना नहीं है इसको, कि ये साबित रहे, ये कायम रहे? देखिए डॉक्टर साहब, देयर इज अ मेथड इन द मैडनेस। अगर आप देखें, यू कैन ड्रॉ पॉलिटिकल एडवांटेज बैक होम, एक तो फायदा इसका ये है, दूसरा फायदा इसका ये कि पूरी दुनिया को गुमराह किया जाए। देखिए सर्जिकल स्ट्राइक की भी बात हो रही थी, अभी जो भारत के सदर जो कि पिछले गुज़िश्ता चंद माह में वो इंतकाल उनका हो गया, प्रणब मुखर्जी जी। उन्होंने अपनी लेटेस्ट किताब जो कि अभी छपी है, प्रेसिडेंशियल ईयर्स, उन्होंने खुल के बात की कि मोदी को मुखातिब करके उन्होंने कहा कि आप ये सर्जिकल स्ट्राइक का ये जो ड्रामा कर रहे हैं इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, ना कोई स्पेस है इसकी, एंड इट विल बैकफायर। और भी सेन एलिमेंट्स हैं इंडिया के अंदर जो कि ये देख रहे हैं कि मोदी जिस तरह एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो है ना, ये आर्मी में लोगों कौमें दूसरी कौमों को शिकस्त देने के लिए ऐसे हीनियस और दूसरे वो ऐसे डिजाइन बनाती रही इंसिडियस जो कि ऐसा कमजोर करते हैं। लेकिन और यही हाइब्रिड वॉर है कि हर तरफ से आए आप। तो बात ये है कि इंडिया अब ऐसा क्यों कर रहा है, वो डॉक्टर साहब ने भी बात की कि देखें ये पाकिस्तान वो पुराने वाला पाकिस्तान नहीं है। पाकिस्तान जो कि पहले आप जानते थे कि उड़ी हमले के बाद हम यहाँ FIR कराते फिर रहे थे। सर हमें पाकिस्तान का बड़ा अपोलोजेटिक रवैया था। आप ये देखें मुंबई हमले के बाद हमारे ही मीडिया वो अजमल कसाब को ट्रेस करता हुआ कहां जा रहा था। बिल्कुल। और ये बातें हमें देखनी चाहिए। लेकिन गिल साहब इसमें एक बात बड़ी इंटरेस्टेड है, अगर हम इन्वेस्टिगेशन की बात करते हैं, वो अंधे ने बांटी रेवड़ियों वाली बात है, पठानकोट की बात करें या उड़ी हमले की बात करें, हमें तो एक्सेस ही नहीं दी गई, हमें एक रास्ते से इंटर करके दूसरे रास्ते से निकाल दिया जाता था। आप देखें कि पाकिस्तान मुंबई हमले का ट्रायल उन्होंने किया, अभी हम पाकिस्तान के अंदर ट्रायल करना चाह रहे हैं, हम फिर ये कहते हैं आप करें। किसी विटनेस को, किसी गवाह को इंडिया यहां नहीं आने देता, ना वो UN ऑब्जर्वर को लाइन ऑफ कंट्रोल पे जाना देता है, ना वो मीडिया को वहां जाने देता है, ना वो UN की कोई बात सुनता है, ना वो क्या वो यूनिलैटरलिज्म पे बिलीव करता है। उसको सपोर्ट है, उसको इंटरनेशनल पॉलिटिकल सपोर्ट है। इंडिया इज ए बिग मार्केट, हर बंदा अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट देखता है, वो ये नहीं देखता क्या सच है क्या खिलाफ है। अब तो ये लाइन ड्रॉ और हो रही है स्ट्रेटेजिक, उनकी इंडो पैसिफिक जो पैराडाइम है उसके अंदर चाइना पाकिस्तान के खिलाफ वो खड़ा होना चाहते हैं। उनकी कोशिश ये है कि चीन बदजन हो जाए। आप अगर नोट करें कितने हमले चाइनीज जो इंजीनियर्स हैं, जो उनके वर्कर्स हैं, उन पे चाइना में हुए हैं, ठीक है, उनका एक पैटर्न नजर आ रहा है अगर आप उसको क्लोजली मॉनिटर करें। अच्छा, इसी हवाले से मैं मुनीर अकरम साहब की तरफ भी जाऊंगा, गिल साहब, क्योंकि आपने बड़ी एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन छेड़ दी। मुनीर अकरम साहब, ये बताइएगा आप कि ओवरऑल अगर हम इस पूरी सिचुएशन को दें, ज़मीर अकरम साहब, गाए बगाए आपका ये एक्सपीरियंस जो है और आपका जो तजर्बात है हम उससे इस्तेफादा करते हैं,
بین الاقوامی سطح پر اگر ہم بات کریں، جس طرح وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بھی کہا کہ ایک تو میڈیا کو خود دیکھنا چاہیے، جو انڈیپینڈنٹ میڈیا ہے، جو ہمیں بہت کم دکھائی دیتا ہے ہندوستان کے اندر. کانگریس کی بات کریں، تھوڑے سے لبرل لوگ ہیں، پروگریسو لوگ ہیں جو ہمیشہ آواز اٹھاتے ہیں. یہ مطلب اتنا بڑا اسکینڈل ہے، اتنا بڑا اسکیم ہے کہ یہ اس کو بین الاقوامی سطح پر جو ہے نا، یہ اور بہت سارے خطرات کو ہمارے سر پر منڈلا رہا ہے پوری دنیا کے لیے. آپ کو یاد ہوگا عراق وار، افغانستان وار میں بھی اسی طرح میڈیا کو کنٹرول کیا گیا اور میڈیا کو ٹول کے طور پر استعمال کیا گیا. کیا یہ اسی طرح کی وار فیئر کا ایک حصہ سمجھ رہے ہیں آپ اسے؟ دیکھیں، ہندوستان کی میڈیا پر تو حکومت اتنی حاوی ہو چکی ہے، اس کو ڈرا دھمکا کے انہوں نے یا خرید کے ہندوستان کی جو میڈیا ہے اس کا تو انہوں نے منہ بند کر دیا. منہ بند کرنے کے علاوہ اب ان کے منہ میں جو چیز دی جاتی ہے اسی کو وہ دہراتے رہتے ہیں. اور اسی طرح سے انہوں نے پلوامہ کے بعد بھی اپنے ملک میں یہ امپریشن کریٹ کرنے کی کوشش کی کہ ہندوستان نے بڑا کوئی مارکا مارا تھا، حالانکہ کچھ بھی نہیں ہوا تھا گراؤنڈ پہ. اور اس کے علاوہ ہندوستان کے جہاز گرائے گئے تھے اور ان کو منہ توڑ جواب ملا تھا. لیکن اس کے باوجود حقیقت کو موڑ توڑ کے انہوں نے اس طرح سے پیش کیا کہ جی بڑا ہندوستان نے کوئی فتح حاصل کی. تو ابھی بھی یہ جو ڈسکوری یا یہ جو ڈسکلوجر ہوا ہے، اس پر بھی ہندوستان کی میڈیا خاموش اس لیے ہے کہ وہ ڈرتے ہیں. یا تو وہ اپنی حکومت کی یہ فیشسٹ پالیسیز کو سپورٹ کرتے ہیں، یا وہ پھر ڈرتے ہیں کہ اگر ہم اس کے خلاف کچھ لکھیں گے تو پھر ہمارے اوپر کوئی نہ کوئی ایکشن لیا جائے گا، جس طرح سے کوئی انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ پر لیا گیا بھی ہے اور ان کو دھمکایا جاتا ہے. اور اس کے اگر نہیں تو یہ جو گونز ہیں، جو گنڈے اس کے آر ایس ایس بی جے پی کے جو ہیں، وہ جا کے ان کی پٹائی بھی کرتے ہیں. تو یہ انفارچونیٹلی سچویشن ہندوستان کی فریڈم آف دا سو کالڈ فری پریس کا حال ہے. ہمارا موقف کیا ہونا چاہیے بین الاقوامی سطح پہ کہ یہ جو حکمت عملی مودی سرکار کر رہی ہے، اس سے خطے کو خطے سے باہر بھی جا کے بہت شدید خطرہ پیش آ سکتا ہے. کیونکہ جیسے میں نے پہلے عرض کیا، یہ دونوں ملک جو ہیں پاکستان ہندوستان ایٹمی طاقتیں ہیں جی. اور اگر ایٹمی طاقتوں کے درمیان کوئی کسی بھی قسم کی کشمکش ہوتی ہے تو وہ پھر کہاں رکتی ہے وہ پھر کسی کو نہیں پتہ لگ سکتا ہے. یہ پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہا بہت ہی خطرناک قسم کی یہ پالیسی، اور جیسے میں نے پہلے کہا irresponsible پالیسی کو پرسو کیا جا رہا ہے. اور اس چیز کو ہمیں بین الاقوامی سطح پہ اس کو پروجیکٹ کرنا چاہیے اس طرح سے. اچھا منیر اکرم صاحب، ہمیں ہندوستان کی جو ٹیررزم، پاکستان کے خلاف جو ٹیررزم ہو رہا ہے، اس کو بھی ہمیں پروجیکٹ کرنا چاہیے. کئی سالوں کے بعد ہم نے اب جا کے ایک ڈوسیئر بنایا ہے، اس کو ہم نے بین الاقوامی سطح پر ہم نے شیئر بھی کیا ہے. لیکن یہ ایک ون آف چیز نہیں ہونی چاہیے، اس کو ایک کنسسٹنٹ طریقے سے ہمیں اس کو پرسو کرنا چاہیے. اور بائیلیٹرلی، ملٹی لیٹرلی، انٹرنیشنل آرگنائزیشن میں جو اپروپریٹ آرگنائزیشن ہیں وہاں پر ہمیں اس چیز کو اٹھانا چاہیے. اور خاص طور پہ یو این میں جو ٹیررزم ہے وہاں پر ہمیں آر ایس ایس، را، ان آرگنائزیشنز کو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ انہیں ایز اے ٹیررسٹ آرگنائزیشن تسلیم کیا جائے. ٹھیک ہے. اچھا ضمیر اکرم صاحب یہ بتائیے گا، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بھی ابھی ہمارے ساتھ گفتگو کے اندر اس انڈیپینڈنٹ میڈیا کا جو ہندوستان کے اندر ہے انہیں کہا ہے کہ وہ اس پر جو ہے ایک ایکشن لیں. اس کا پس منظر یہ ہے کہ یہ جو گپتا صاحب ہیں، یہ اس سے پہلے یعنی سابقہ سی ای او ہیں جو کہ ریٹنگ کو دیکھتے ہیں، اور باقی چینلز کے حوالے بھی اس واٹس ایپ گروپ کے اندر لکھا ہوا ہے کہ تم فکر نہ کرو. یہ کہتا ہے میں 20 منٹ پہلے پہنچ جاتا ہوں. یہ ان دونوں واقعات میں، پلوامہ میں بھی اور بالا کوٹ میں بھی، یہ پہلے سے وہاں پہنچا ہوا تھا. یعنی اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ جو دیگر وہاں پہ میڈیا ہے، اینکرز ہیں، براڈ کاسٹرز ہیں، یا جو میڈیا فرمز ہیں، یہ تو ان کو بھی نقصان پہنچا رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ تو ایک ڈومیسٹک ایشو بھی ان کے لیے بن گیا ہے. دیکھیں، مودی سرکار تو اپنے ملک کو ہی نقصان پہنچا رہا ہے. لانگ ٹرم میں آپ دیکھیں کہ یہ تو میڈیا تو ایک چھوٹی بات ہے. انہوں نے 200 ملین مسلمانوں کے خلاف جو مہم شروع کی بھی ہے ہندوستان میں، اس سے ہندوستان ایک کوئی اکٹھا ملک رہ سکے گا؟
آگے جا کے اگر اس طرح کی یہ مائنورٹیز کے ساتھ خلاف اگر یہ جو مہم انہوں نے چلائی ہوئی ہے اور ہندوتوا کو پروجیکٹ کر رہے ہیں، وہ تو اپنے ملک کو توڑنے کی کے بارے یہ ہو سکتا ہے، ملک توڑ سکتا ہے. تو یہ میڈیا کو بھی جس طرح میں نے ابھی آپ سے عرض کیا، انہوں نے یا تو بلیک میل کر رہے ہیں، یا ان کو ڈرائیو کر رہے ہیں، یا ان کو ڈرا دھمکا کے، یا پھر یہ ہے کہ وہ میڈیا خود اسی آئیڈیالوجی پر خود چلنے کے لیے تیار ہے. باقی جو انڈیپینڈنٹ ہیں اور ہیں انڈین انڈیپینڈنٹ آبزرورز انڈین میڈیا میں، لیکن وہ ان کی آواز کو اوور ویلم کیا جا رہا ہے، یا ان کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، ڈرایا جا رہا ہے کہ اگر آپ ملک کے خلاف یا حکومت کے خلاف خاص طور پر اگر کچھ ایسی بات کریں گے تو آپ کے خلاف ایکشن لیا جائے گا. اب دیکھیں میڈیا تو دور کی بات ہے، آپ انڈین جوڈیشری کو دیکھ لیں. انڈین جوڈیشری کا جو فیصلہ تھا یہ بابری مسجد کے بارے میں، وہ کس قسم کا جوڈیشل فیصلہ تو نہیں تھا. وہ تو وہاں کے خود لوگوں نے بھی کہا ہے، وہ وہاں کے لا جی جی اس کی بیسس پر انہوں نے یہ ڈیسیژن دیا. اچھا آپ انڈین آرم فورسز کو دیکھ لیں، انڈین آرمی چیف کو دیکھ لیں، وہ کس قسم کی باتیں کرتے ہیں. حالانکہ ان کو اے پولیٹیکل ہونا چاہیے، لیکن وہ حامی کرتے ہیں یہ حکومت کی جو ان کو کہا جا رہا ہے کس طرح سے یہ باتیں کریں. ٹھیک ہے ضمیر اکرم صاحب، آپ کی طرف ضمیر اکرم صاحب میں دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا. جی میں آپ کی طرف ضمیر اکرم صاحب دوبارہ آؤں گا. ڈاکٹر خان صاحب، جس طرح ضمیر اکرم صاحب نے بھی فرمایا کہ پریشرائز کیا جاتا ہے، ڈرایا دھمکایا جاتا ہے، لیکن میں آپ کی توجہ مبذول کروانا چاہوں گا، اس سے پہلے سانحہ سمجھوتا، آپ کے سامنے سمجھوتا ایکسپریس کا جو واقعہ ہوا، ممبئی اٹیک ہوا، اڑی حملہ ہوا، اس سے پہلے بھی یعنی یہ گھٹنا گھٹائی جاتی ہے. یہ خود کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کی گھٹنا ہم گھٹاتے ہیں. یہ تو ایک ٹرینڈ بن چکا ہے، یہ ایک ٹریڈیشنل وے ہے. یعنی کہ آپ کس طریقے سے انتخابات میں کامیابی کو یقینی بنائیں، اپنے لوگوں کو ماریں، حملے کروائیں، پھر پاکستان پہ داغ دیں وہ الزامات، اور خود سانحہ سمجھوتا کا جو گواہ تھا اس کو مار دیا گیا اور خود اعتراف کیا گیا. مطلب بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ ساری زندگی اسی طرح گھٹنا گھٹاتے رہیں گے، اسی طریقے سے پاکستان بیشنگ کے لیے اپنے لوگ مرواتے رہیں گے. جی ڈاکٹر صاحب، گزارش یہ ہے کہ جو آپ نے بات کی ایکسپریس سمجھوتا ایکسپریس کی، میں اس میں گزارش کروں کہ سمجھوتا ایکسپریس کو اس میں ایک چین انوالو تھا. اس وقت یہ کام جو کرانے والا تھا وہ ایک لیفٹیننٹ کرنل تھا جی جس کا تعلق انجینئر کور سے تھا، اور اس وقت ہندوستان کی ملٹری انٹیلیجنس میں یہ آفیسر وہاں پہ تھا. اور اس کے ساتھ ایک چین آف کمانڈ یوں تھا کہ ان سب کا جو ہیڈ تھا ایک میجر جنرل تھا. جی کہ اس میں نے اس وقت 2007 میں آرٹیکل لکھی، اور جب یہ سارا کچھ ہوا اس سے پہلے ایک مسجد پہ بھی اٹیک ہوا جمعے کی نماز کے وقت، اور وہ مسجد کا اٹیک بھی اس وقت ایکسپلوسیو استعمال ہوا. اور یاد رکھیں یہ وہ ایکسپلوسیو تھا جو اس مسجد میں بھی استعمال ہوا، اور بعد میں جو سمجھوتا ایکسپریس پہ استعمال ہوا. یہ ہندوستان کی ملٹری انٹیلیجنس کا جو ایکسپلوسیو تھا جو اس کی وہاں انجینئر سروس استعمال کرتی ہے. یاد رکھنا کہ آرمی میں انجینئر سروس ہوتی ہے، انجینئر کور ہوتی ہے، جی جی اور جی ان کا ایکسپلوسیو جو ہوتا ہے تو وہ ہمیشہ برانڈیڈ ہوتا ہے، وہ بازار میں نہیں ملتا. ٹھیک تو ہے اب یہ ایکسپلوسیو ہندوستان کی فوج کا ایکسپلوسیو تھا جو ان کے انجینئر کور سے لیا گیا تھا، ٹھیک ہے اور یہ ریگولر افسر سرو کر رہا تھا وہاں پہ. اب جب یہ سارا کچھ ہو رہا تھا تو یہ ساری چیز تحقیق کرنے کے لیے پھر اگر آپ کو یاد ہو تو مہاراشٹر کا جو اس وقت اینٹی ٹیررسٹ اسکواڈ کا انچارج تھا کرکرے. جی جی اب کرکرے نے الٹیمیٹلی یہ تمام فائنڈنگز نکال لی کہ اس میں ہندوستان کی آرمی کا ایک سرونگ میجر جنرل ہے، ایک سرونگ لیفٹیننٹ کرنل ہے، اور اس کے ساتھ جونیئر آفیسرز میجر کی، اور پھر جو لوئر رینکس ہیں جس میں صوبیدار ہیں، نائب صوبیدار اور حوالدار، ان ساروں کی ایک لمبی لائنز تھی. اور یہ وہ سارے کے سارے ایسے تھے جن کو آر ایس ایس کی طرف سے ڈکٹیٹ ملا ہوا تھا. یعنی ہندوستان کی آرمی کے اندر آر ایس ایس نے اپنا گھر کیا ہوا ہے، یہ خطرہ. اور ہندوستان کی آرمی کے کچھ جو اشلانس ہیں وہ آر ایس ایس کے ایجنڈے کو لے کے آگے چل رہے ہیں، وہ ہندوتا اس کے میں ایک اور گواہ ایجنڈے تھے کو آگے ڈاکٹر صاحب، چل میں رہے اس ہیں. گواہ کی بات بھی کر رہا ہوں، وہ جو گواہ تھے پولیس آفیسر جن کو مار دیا گیا. میں اسی کی بات کر رہا ہوں، ان کا نام تھا ہمت کرکرے. کرکرے اور ٹھیک ہے. ہاں کرکرے، یہ ہمت کرکرے جو ہیں وہ بڑا فیئر ٹرائل انہوں نے کیا، اور انہوں نے لیفٹیننٹ کرنل کو بھی، میجر جنرل کو بھی، اور جو باقی رینکس اینڈ فائلز اس وقت پورے چین آف کمانڈ میں انوالو تھے ان جی کو ایکسپوز کر لیا. اب جب ایکسپوز ہوا
تو پھر آپ کو یاد ہوگا کہ پھر یہ ممبئی اٹیک پلان ہوا، اور ممبئی اٹیک جو ہوا اس میں آپ نے دیکھا کہ کرکرے کو سب سے پہلے مارا گیا. یہ یاد رکھنا کہ کرکرے کو سب سے پہلے مارا گیا، بالکل. اور اس کو یہ جو اجمل قصاب نے نہیں مارا تھا، یہ سو کال جو وہ پاکستانیوں کا نام لے رہے تھے، یہ لشکر طیبہ کا نام لے رہے تھے، انہوں نے نہیں مارا تھا. یہ ہندوستان کی اپنی فوج نے، ہندوستان کے اپنے عام گروپ نے اس کو مارا، کیونکہ وہ ان کے لیے ٹارگٹ بن گیا تھا. اس نے چونکہ اخبارات میں بیان دے دیا تھا. اب جب یہ ہو گیا تو یہ سارے کا سارا معاملہ پلان ہوا. پاکستان کے کچھ لوگوں کو وہ پہلے سے ہی، جن کی پاکستانی اوریجن ہوتی ہے، یہ وزٹ کرتے ہیں تو ان کو اریسٹ کر کے جیل میں رکھتے ہیں. ٹھیک پھر ہے. اس کے بعد یہ سارا کچھ ہوا، اور وہاں پہ 167 لوگ جو مارے گئے، اور اس میں سے کچھ آپ کو پتا ہے انڈینز بھی تھے، کچھ فارن ٹورسٹ بھی تھے. اب سارا مقصد کیا تھا کہ اس کے 3-4 مقاصد سے. سب سے پہلے تو چونکہ وہ جو سمجھوتا ایکسپریس ایکسپوز ہو گیا تھا، ہندوستان کی ملٹری انٹیلیجنس ایکسپوز ہو گئی تھی، ہندوستان کی آرمی ایکسپوز ہو گئی تھی. اب جب یہ سارا کچھ ہوا تو حامد کرکرے کو اس طرح تو نہیں مارا جا سکتا تھا، لہذا اس کو ایک بڑا کنسیپ طریقے سے مارا گیا. ٹھیک ہے اور پھر ڈاکٹر اس صاحب. ساری چیز کا مدعا جو ہے وہ پاکستان پہ ڈالنے کی کوشش کی گئی. اور جیسے یہ گل صاحب نے ذکر کیا تھا، میں اس وقت چونکہ لائیو دیکھ رہا تھا، چند منٹوں کے بعد ہی اجمل صاحب کو پاکستانی ڈکلیئر کر دیا گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا ایک میڈیا گروپ اجمل صاحب کے گھر تک گیا. تو آپ نے دیکھا کہ یہ ساری چیزیں ہم بے شمار چیزوں میں معاونت بھی کر رہے ہیں. وقت آ گیا ہے کہ ہندوستان کا جو ٹیررزم ہے، ہندوستان نے جو پورے دنیا میں 119 ملکوں میں جو ٹیررزم کی ایک کھیپ بسا رکھی ہے، اور مختلف میڈیا میں انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کو ڈیفیم کرنے کے لیے، خواہ وہ پیسوں کا استعمال ہے، خواہ وہ ایجوکیشن کا استعمال ہے، خواہ اپنی کمیونٹی کا استعمال ہے، اور یہ چیز اس پر بڑھتی فوری بڑھتی ایکشن کی ضرورت ہے آ بین چکی ہے. الاقوامی سطح پر. تو وقت بالکل آ آپ گیا ہے ٹھیک کہہ رہے کہ ہیں. اس کو ایکسپوز بھی کریں اور اس کو کاؤنٹر بھی کریں. ٹھیک ہے. اچھا گل صاحب آپ کو رسپونڈ کرنا چاہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کی کوئی بات کو انڈور شاید کرنا ہے، لیکن اس میں ایک سوال بھی میرا آپ سن لیجئے گا. کرکرے صاحب کے ساتھ ایک اور چیز بھی ایڈ کر لیجئے گا. 14 فروری دوپہر 3:15 پر پلوامہ کا حملہ ہوتا ہے، اور اگلے ہی 4:42 پر کہا جاتا ہے گوسوامی کی طرف سے اس واٹس ایپ گروپ میں کہ ہم پاگلوں کی طرح جیت گئے. دیکھیں یہ جرنلزم نہیں ہے، یہ تو ایک انہولی الائنس ہے. میڈیا ایک پاورفل آرگن ہے، اور نہ صرف حکومتیں، جمہوری حکومتیں، ٹیررسٹ گروپس جو ہیں وہ بھی اس کو ایز اے ٹول کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. یہ ایسی حقیقت ہے جو سب پہ عیاں ہے. کرکرے صاحب نے ایک مسجد میں دھماکہ ہوا تھا، اس کے اندر انہوں نے جو رپورٹ لکھی تھی اس نے واضح الفاظ استعمال کیے تھے کہ سارے کے سارے جو لوگ ہیں وہ آر ایس ایس کے ساتھ نتھی ہیں، ایکسٹریمسٹ ہیں. ایون مین ان یونیفارم، انڈین آرمی وہ بھی انوالو تھی کہ انہوں نے جس طرح اس کو پرپیٹریٹ کیا، یہ ان کا وہ جرم تھا. پیچھے سے بھی وہ ایسی باتیں کرتے آئے تھے، کچھ وہ بات کرتے تھے جس کی وجہ سے ان کے منہ کو بند کیا گیا. دیکھیں یہ جو پلوامہ کا اٹیک ہے، جس طرح آپ نے کہا کہ کس طرح یہ ہے، یہ اتنی سپیڈ، انہوں نے ایک ایسا ایونٹ سٹیج کرنا ہوتا ہے جس کا الزام یہ پاکستان پہ لگاتے ہیں، اور پھر پاکستان آگے سے کچھ کرے تو اپنے ایکشن کو جسٹیفائی کیا جاتا ہے. یہ سارے کرتے ہیں، اور طاقت انڈیا جو ہے نا وہ طاقت کے سر یہ وہ گجرات ماڈل تو نہیں، بہت آگے. یہ گجرات ماڈل نہیں، یہ گجرات میں بھی یہی کچھ کیا گیا نا. بالکل انڈیا اسی پیٹرن پہ چل رہا ہے، لیکن بات اس کو بتانے کی یہ ہے کہ یہ وہ پاکستان نہیں ہے جو پہلے کا تھا. یہ جو 27 فروری کو ہم نے ان کے یہ 2 منٹ کی ڈاگ فائٹ جو تھی، یہ گزشتہ 20 سالوں پہ محیط ہے. اس نے ٹیبل ٹرن کر دی ہے. پاکستان کے وزیر اعظم نے جو 2 ٹوک فیصلہ کیا تھا کہ اگر انہوں نے کچھ کیا تو ہم ضرور جواب دیں گے. اب بات یہ ہم نے سب کچھ شواہد دے دی ہیں، دنیا کے سامنے دے دی ہیں. انڈیا بار بار ایکسپوز ہو رہا ہے. تو بات یہ ہے کہ کون بل کے گلے میں گھنٹی باندھے گا، ٹھیک ہے. اور یہ بات کرے گا. یہی بات ہم ضمیر اکرم صاحب آپ کے پاس 1 منٹ ہے، بتائیے گا، کنکلوڈ کیجئے گا کیا ہونا چاہیے ہمارے ایکسٹراڈنری میئرز. غیر معمولی فیصلوں کا وقت آ گیا ہے سر، حالات اس نہج تک پہنچ گئے ہیں کہ بھارت تمام حدیں پھلانگ رہا ہے. دیکھیں سب سے پہلے تو ہمیں بھارت کو وارن کرنا چاہیے کہ اگر انہوں نے کوئی فالس فلیگ آپریشن کرنے کی جرت کی اور پاکستان کی سرحد کو کراس کیا، یا ایون ایل ایف سی اکراس کچھ کیا، تو اس کا پاکستان منہ توڑ جواب دے گا، جس طرح سے ہم نے فروری 2019 میں دیا تھا. اس میں کوئی سمجھوتے کی بات نہیں ہوگی، کوئی مذاکرات کی بات نہیں ہوگی.
पहले हम इसका जवाब देंगे, फिर हम बात करने के लिए तैयार ठीक है, होंगे, ठीक अगर है वो जमीर बात अकरम करना साहब, चाहते ठीक है डॉक्टर इसी खान तरह साहब। से उनको समझ आएगा कि हम ये इस किस्म की फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पाकिस्तान के खिलाफ नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है जमीर अकरम साहब, जमीर अकरम साहब, सर्जिकल स्ट्राइक किया था इन्होंने, ठीक है, हकीकत तो कुछ भी नहीं था ग्राउंड पे, लेकिन उसको इन्होंने सारी दुनिया में ये बात फैलाई कि हमने जी सर्जिकल स्ट्राइक किया। ठीक है, तो उस वक्त भी हमें ले जाके लोगों को बताना चाहिए था कि ये देखें ग्राउंड पर तो कुछ भी नहीं है। अच्छा जमीर अकरम साहब, जमीर अकरम साहब, टाइम कम 19 में हुआ था, हमने जाके बताया कि ग्राउंड पर देखें कुछ भी नहीं इन्होंने किया है, लेकिन उसके बावजूद ठीक है, हमने बहुत उसका शुक्रिया जवाब आपका दिया। जमीर अकरम साहब हमारे साथ मौजूद थे। साबिक सफीर डॉक्टर मोहम्मद खान हमारे साथ मौजूद थे, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर नासिर असगर गिल साहब हमारे कंटेंट हेड और तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद थे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।